टारगेट किलिंग, मर्डर, डकैती मर्डर, रेप केसेस, ये सारे जो है इनके मुकदमात सीसीडी के थानों में दर्ज होंगे। जावेद भट्ट का जो कत्ल है उसमें भी शूटर्स का इस्तेमाल हुआ है। जावेद भट्ट का कत्ल का केस जो है वो सीसीडी को ट्रांसफ़र ज़रूर होगा। लोगों ने अपने वेपन्स तक जो है वो नालों में फेंक दिए, ज़मीन में दबा दिए। आईजी साहब ने एक नया कहले कहा है कि जी हम थर्मल टेक्नोलॉजी लेके आ रहे हैं। आपके एयरपोर्ट्स पे तो आज तक स्कैनर लग नहीं सके। अगर इस तरह के आपके बने हो कि थर्मल आपके पास ड्रोन्स हों और आप देख लें किसके पास वेपन है किसके पास नहीं है, उसको सेफ सिटी से आप मुंसलिक करें तो आपको तो नाके लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तैयबा अवान है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। नाज़रीन, अभी कुछ दिन पहले तीफी भट्ट का मुबैना पुलिस मुकाबला होता है और उसके बाद अमीर बलाच के डेरे पर जो है वो रेड की जाती है और वहाँ से अमीर बलाच का एक दोस्त और 2 मुंशी जो है वो गिरफ्तार किए जाते हैं। इन्वेस्टिगेशन के बाद वो छोड़ भी दिए जाते हैं। जावेद भट्ट का बेटा इस टाइम जो है वो सोशल मीडिया पर ऑन है। वो कहते हैं कि सीसीडी हमारा केस संभाले। हमारे साथ सीनियर क्राइम रिपोर्टर नुमान शेख साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं और इनसे सारा मामला पूछते हैं कि आखिरकार कब तक ये केस इसी तरह उलझता रहेगा, ये कब तक सोल्ट आउट होने की जो निशानदेही है वो हमें नजर आती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपने अमीर बलाच कत्ल केस पर बहुत काम किया, आपकी ग्रिप बहुत अच्छी है। मुझे ये बताइएगा कि अब सोशल मीडिया पर क्या मसले मसाइल चल रहे हैं और ये दोनों ग्रुप्स की दोस्ती या सुलह का कोई इम्कान हमें नजर आता है? देखिए तैयबा, ये दुश्मनी जो है ये तो तकरीबन 35 साल से 3 दहाइयों से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है, ये चल रही है। इसमें जो ट्रकों वाला ग्रुप है वो ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि उनके दादा जो बिला ट्रकों वाले थे, उनके वालिद जो हैं टीपू ट्रकों वाला, और बलाज जो है उसके मर्डर के पीछे तीफी भट्ट और गोगी भट्ट का हाथ है। और ये सिर्फ और सिर्फ चुदराहट का आपस में जो है इनके एक तनाज़ा चल रहा है कि शहर की चुदराहट किसके पास होगी। अब जैसे ही बलाज का मर्डर होता है तो एक जस्टिस फॉर बलाज जो है वो सोशल मीडिया पर मुहिम चलती है और उसी मुहिम में जो है लोग तीफी भट्ट और गोगी भट्ट को बहुत ज़्यादा बुरा भला कहते हैं और गवर्नमेंट पर भी ये प्रेशर डाला जाता है कि वो दोनों बैरून मुल्क फरार हैं तो उनको वापस लाया जाए। इसी असना में जो गोगी भट्ट है उसके बारे में जेआईटी ये पहले जो बनी होती है उसी यू की, वो ये कहती है कि ये बेगुनाह है, लेकिन तीफी भट्ट गुनहगार है। जेआईटी के इस बयान के बाद मुख्तलिफ जो सियासी हल्के हैं, जो पुलिस ऑफिसर्स हैं, वो गोगी भट्ट को ये यकीन दहानी करवाते हैं कि वो बेगुनाह है, वो वापस आ जाएं। गोगी भट्ट जब वापस आते हैं तो ये उसके बाद आकर अपनी अबूरी ज़मानत करवाते हैं और शामिल तफ्तीश हो जाते हैं, लेकिन जेआईटी जो है वो उन्हें इस असना में गुनहगार लिख देती है। इसी दौरान तीफी भट्ट इंटरपोल के ज़रिए गिरफ़्तार हो जाते हैं और गिरफ़्तार करके उन्हें कराची से बरास्ता जब लाहौर लाया जा रहा होता है तो रहीम यार खां, जिस तरह सबके इल्म है, तो मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे जाते हैं। इस मारे जाने के बाद उनके भाई जो है अज़हर गुलशन, वो मीडिया पर आते हैं थोड़ा सा, वो आकर लोगों को ये कहते हैं कि मैं अपने भाई की लाश पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। लेकिन इसी दौरान जो है 2 से 3 रोज़ कबल एक तकरीब होती है जो कि तीफी भट्ट के घर होती है। अज़हर गुलशन की भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई होती। जो तारिक भट्ट है उनके ख़ानदान के सरबराह, वो ख़ानदान की सरबराही की चादर जो है वो उनके बड़े बेटे तीफी भट्ट के ताज़ीम भट्ट के गले में डाल देते हैं। और चेयरमैन अकबरी मंडी का जो बोर्ड है उसका भी नया चेयरमैन इनको मुंतखब कर देते हैं। इससे एक तो ये मैसेज दिया जाता है सारे शहर में कि तीफी भट्ट की जगह उनके घर के फैसले जो हैं और मार्केट के जो फैसले हैं वो अब ताज़ीम करेंगे। ये एक मैसेज इस तरह चला जाता है कि और कोई हमारा फैसला नहीं करेगा। दूसरी जानिब अब जावेद भट्ट जो मरहूम है, मकतूल जो है, उनके बेटे हमज़ा जो हैं वो भी मैदान में आ गए। उन्होंने सीसीपी लाहौर को एक दरख्वास्त दी कि हमारा केस भी जो सीसीडी को ट्रांसफ़र किया जाए, क्योंकि इसमें भी शूटर्स जो हैं उनका इस्तेमाल हुआ है और एट दी एंड जो है वो बात मौसम तक जाती है, अमीर मौसम तक, अमीर फ़तेह तक। और अमीर फ़तेह जो है वो 12वें महीने गुज़िश्ता साल जो है उसकी अदम पैरवी की वजह से ज़मानत खारिज हुई हुई है, उसको गिरफ़्तार किया जाए। उस पर थोड़ा-सा प्रेशर जो है वो पुलिस पे बनता है। तो ये अड्डे वाले जो हैं उनके डेरे पर रेड करते हैं। वहाँ से सुहेल और तारिक जो इनके मुंशी हैं और एक ज़ाहिद जो इनका करीबी दोस्त है उसको ले आते हैं। लेकिन उससे तफ्तीश करने के बाद ये पता चलता है कि वो तो बैरून मुल्क हैं दोनों। और बैरून मुल्क होने के बाद अब पुलिस जो है, अभी तक केस जो है वो सीसीडी को ट्रांसफ़र नहीं हुआ, लेकिन इस पर काम कर रही है कि वो दोनों कहाँ हैं, उनकी गिरफ्तारी की जाए। नुमान साहब, ये तो आपने देखा कि सोशल मीडिया पे ये बातें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं, लेकिन अभी तीफी भट्ट का जो बेटा है हमजा, वो सोशल मीडिया पर आ गया और वो अपना केस सीसीडी को सौंपने की कोशिश कर रहे हैं। क्या लगता है कि इस केस को सीसीडी जो है वो पकड़ेगी? सीसीडी के एसओपीज़ हैं जिसमें बताया गया है कि एक तो टारगेट किलिंग,
اس کے علاوہ مرڈر، ڈکیتی مرڈر، ریپ کیسز، یہ سارے جو ہیں ان کے مقدمات سی سی ڈی کے تھانوں میں درج ہوں گے، اور جو پہلے سے اس طرح کے کیسز چل رہے ہیں وہ مقدمات جو ہیں وہ سی سی ڈی کو آٹومیٹکلی ٹرانسفر ہو جائیں گے۔ اب جاوید بٹ کا جو قتل ہے اس میں بھی شوٹرز کا استعمال ہوا ہے، تو ایس او پیز کے مطابق یہ کیس جو ہے وہ سی سی ڈی کو ٹرانسفر ہو ہی جائے گا، لازمی ہوگا آنے والے وقت میں۔ لیکن اس میں اگر آپ تھوڑی سا دیکھیں نا جو بیک گراؤنڈ ہے، جس طرح تیفی بٹ کا کیس تھا، تو تیفی بٹ کے کیس میں جے آئی ٹی نے اپنی تمام تر تفتیش مکمل کی تھی، انویسٹیگیشن پولیس نے اپنی تمام تر تفتیش مکمل کی، اس کے بعد جے آئی ٹی نے اپنے بیان سارے قلم بند کیے، اور جس وقت تیفی بٹ جو ہے وہ گرفتار ہو گیا انٹرپول کے ذریعے، اسی دن یہ کیس سی سی ڈی کو ٹرانسفر کیا گیا، اور جو مبینہ انکاؤنٹر ہوا وہ بھی سی سی ڈی کے ہی اہلکاروں نے کیا۔ تو اس میں میری جہاں تک تفتیش ہے، یا کہہ لیں کہ جو ابھی تک میں نے اس کیس میں دیکھا ہے، جاوید بٹ کا قتل کا کیس جو ہے وہ سی سی ڈی کو ٹرانسفر ضرور ہوگا، لیکن اس میں پہلے انویسٹیگیشن پولیس اپنے تمام تر جتنی بھی قوائف ہیں وہ مکمل کرے گی، مکمل کرنے کے بعد اس میں یہ لکھا جائے گا کہ اس میں اگر امیر موصب اور امیر فتح شامل ہے تو پہلے ان کو گرفتار کیا جائے، اور وہ شوٹرز جو کہ ضمانت پر ہیں، جس میں اظہر تھا اور ایک اور تھا، اور ایک کیس کا مین مرکزی ملزم جو عارف بھٹی ہے ابھی تک مسنگ ہے، اس میں پہلے ان کو گرفتار کیا جائے گا، اور پھر یہ کیس جو ہے وہ سی سی ڈی کے ہینڈ اوور ہوگا۔ ابھی یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ 15 دن میں آپ نے اپنا اسلحہ جو ہے وہ سی سی ڈی کے حوالے، پولیس کے حوالے کرنا ہے، یا آپ ناجائز اسلحہ نہیں رکھ سکتے، اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے طیبہ، سب سے پہلے تو گورنمنٹ کو ایک ڈیٹ اناؤنس کرنا ہے کہ اس کا میکنزم کیا ہوگا۔ دیکھیں ماضی میں بھی اس طرح کی بہت ساری کمپینز چلتی رہی ہیں، جس میں یہ بھی ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے اپنے ویپنز تک جو ہیں وہ نالوں میں پھینک دیے، زمین میں دبا دیے۔ اب یہ آئی جی صاحب نے ایک نیا کہہ لیں کہا ہے کہ جی ہم تھرمل ٹیکنالوجی لے کے آ رہے ہیں۔ آپ کے ایئرپورٹس پہ تو آج تک سکینر لگ نہیں سکے، یہاں سے کتنا ہی باہر منشیات بھی چلی جاتی ہوتی ہے، تو اس میں کئی بندے پکڑے جاتے ہیں۔ آپ کی جو سڑکیں ہیں وہاں پہ آپ کے ابھی تک تھرمل کوئی لگ نہیں سکے ایسے کہ آپ چلتی ہوئی گاڑی میں کسی کی ویپن کی شناخت کر لیں۔ آپ کی جو فزیکل ابھی تک تلاشی ہے، آپ کا سارا میکنزم تو اس پہ چل رہا ہے۔ اگر اس طرح کے آپ کے بنے ہوں کہ تھرمل آپ کے پاس ڈرونز ہوں، اور آپ دیکھ لیں کس کے پاس ویپن ہے کس کے پاس نہیں ہے، اس کو سیف سٹی سے آپ منسلک کریں، تو آپ کو تو ناکے لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو یہ ابھی صرف ہوائی باتیں ہیں۔ دیکھیں جس بندے نے کوئی لاکھوں روپے کا اسلحہ لے کے رکھا ہوا ہے، 10,12,000 ابھی تک پنجاب میں لائسنس بنے ہوئے ہیں، ان کو آپ کہاں لے کے جائیں گے؟ پھر گورنمنٹ کو بھی یہ سوچنا چاہیے، جو اتنا ریونیو اکٹھا ہو رہا ہے لائسنس جو رینیو کروانے کا ہے، پھر جن لوگوں کی مجبوریاں ہیں انہوں نے ویپن رکھنا ہی رکھنا ہے، دشمن داری ہیں، تو وہ کہ کہاں پہ اپنا ویپن لے کے جائیں گے؟ یا تو آپ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک عام آدمی کو یہ شورٹی دینا کہ ان کی دشمنی ہے، یا وہ باہر اپنا کوئی لے کے نکلا ہے کیش وغیرہ، اس کے ساتھ واردات نہیں ہوگی، اگر ہوگی تو گورنمنٹ اس کی ذمہ دار ہے۔ یہاں پہ تو سی سی ڈی کے یہ حالات ہے، اگر کسی کے ساتھ کوئی واردات ہوئی بھی ہے لاکھوں روپے کی یا کروڑوں روپے کی، اس کی ساری زندگی کی جمع پونجی ہے، آپ ایک مہینے بعد کہیں کہ آپ کا جو ملزم تھا وہ مبینہ انکاؤنٹر میں مارا جا چکا ہے، تو اس بندے کی تو ساری زندگی کی جمع پونجی وہ بھی ماری گئی نا ساتھ ہی، کیونکہ سہیل ظفر چٹھا نے ریکوری سے بالکل منع کیا ہوا ہے۔ تو عوام کو اس میں ریلیف صرف اتنا مل رہا ہے کہ جرائم کی شرح ایک نیچے آ رہی ہے، لیکن جو ان کی ریکوریاں وہ تو ہو نہیں رہی۔ بہت شکریہ، آج ہمارے ساتھ نعمان شیخ موجود تھے۔ پروگرام کیسا لگا لازمی بتائیے گا، اسی کے ساتھ اپنی میزبان طیبہ اوان کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔